جو वज़ीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है बिल्कुल उनका ये पर्सनल ओपिनियन है. एक चीज़ जो कि इस पे we would like to say that we have been saying earlier also as a primary stakeholder in the security कि good governance is key to security and stability of Pakistan. उसके बगैर आपकी मामलात जो हैं वो हल नहीं हो सकते. If you ask us, yes, there has to be serious discussion because ये सारे मसले हल नहीं हो रहे हैं. तो that means कि good governance के लिए कुछ करना पड़ेगा. If I'm not wrong, कुछ 6.5 या 7 करोड़ मैक्सिमम आबादी थी पाकिस्तान की उस वक्त. 4 सूबे थे. आज हम 25 के ऊपर हैं. तो अगर अब आपकी आबादी 3 से 4 गुना बढ़ गई और वही 4 सूबे हैं, we have to see कि is it serving good governance? वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बयान उनकी ज़ाती राय है, ताहम गुड गवर्नेंस के बगैर आपके मसाइल हल नहीं हो सकते. तर्जुमान पाक फ़ौज ने कहा कि जब आबादी 7 करोड़ थी उस वक्त भी 4 सूबे थे. आज आबादी 25 करोड़ है लेकिन आज भी 4 ही सूबे हैं. आबादी इतनी बढ़ गई है कि हमें कुछ सोचना पड़ेगा. इस तरह से मसाइल हल नहीं होते. आवाम अगर गवर्नर से मुतमईन हैं तो ठीक, वरना आइन के मुताबिक फ़ैसला करें. मोहसिन नकवी साहब ने, मैंने सुना था उनका बयान, मैंने आज कवर भी हुआ है मीडिया में, बहुत ज़्यादा देखा है. मुझे नहीं पता कि उनके इशारा किस तरफ था. ये जो तजवीज़ उन्होंने दी वो घिसी पिटी तजवीज़ है. अच्छा, ये भी मैं आपको पूरा कर लूँ. ये घिसी पिटी तजवीज़ है जिसके एक जो बहुत सारी तजावीज़ दी हैं उनमें से एक ये दी है, लेकिन ये ऐसी है जिसको कभी भी ये सिंध की सूफियों की धरती के लोग कबूल नहीं करेंगे. नए सूबों से मुतालिक मोहसिन नकवी की सोच घिसी पिटी है. उन्होंने कई तजावीज़ दी हैं, ये भी उन्हीं में से एक तजवीज़ है. सिंध सूफियों की धरती है. सिंध के आवाम ऐसी तजावीज़ को कबूल नहीं करेंगे. वज़ीर आला सिंध की मीडिया से गुफ्तगू. कहा कि सिंध के आवाम अपने सूबे के मफादात पर मुत्तहिद हैं. नौजवान इस मुल्क का मुस्तकबिल और क़ीमती सरमाया है. नौजवानों के बारे में कॉकरोच का लफ्ज़ इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं. नौजवान पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत है. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बायकॉट करने की सियासत छोड़नी चाहिए. चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने PTI को मेन स्ट्रीम सियासत में आने की दावत दी है. जो अंदर की खबर है, एक अहम शख्सियत ने जो बताया मुझे कि भाई 2 ऑप्शन दे दिए गए हैं, सिर्फ 2 ऑप्शन कि जी या तो आप तय कर लें कि आपने नए प्रोविंसेस बनाने हैं और उसमें एक बहुत अहम शख्सियत ने कहा है कि 8 से 12 सूबे बना लें. दूसरी बड़ी शर्त रखी है कि अगर आप ये सूबे नहीं बनाना चाहते तो ये लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम जो है ना इफ़ेक्टिवली फौरी तौर पे इसको लागू करें. बल्कि कहा जा रहा है रोल मॉडल मौजूद है, 2002 का लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस ऑर्डर है, उसको राइट लेफ़्ट करके जैसे भी करना करें. और ये कहा जा रहा है कि दिनों में हफ्तों में करने की बात हो रही है. इसके लिए एक ऑप्शन ये भी दिया जा रहा है कि शायद इसके लिए कोई रेफरेंडम भी करा दिया जाए क्योंकि पब्लिक भी बहुत परेशान है. अहम शख्सियत ने बताया है कि पीपल्स पार्टी को 2 ऑप्शन दे दिए गए हैं. कल मोहसिन नकवी ने कराची में मुलाकात करके अहम पैगाम पहुंचा दिया है. पहला ऑप्शन नए सूबों का है जिसमें 8 से 12 सूबे बनना शामिल हैं. दूसरी शर्त रखी है कि सूबे नहीं बनाना चाहते तो लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम फौरी नाफिज करें. सीनियर सहाफ़ी और बोल न्यूज़ के तज्ज़ियाकार एहतशामुल हक ने न्यूज़ पंच में अंदर की कहानी बता दी. ये भी कहा कि ये दिनों और हफ्तों में करने की बात की जा रही है. कहा कि ये भी कहा जा रहा है कि शायद इसके लिए रेफरेंडम भी करा दिया जाए. 28वीं तरमीम जब भी होगी उसके 10 नकात बताए थे. गवादर कराची नए इस्लामाबाद के साथ आज़ाद कश्मीर से मुतालिक भी तजवीज़ सामने आई है. एक विफाक और 4 सूबों के साथ निज़ाम नहीं चल रहा. मुल्क में मज़ीद एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने की ज़रूरत है. विफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का मुल्तान में निजी यूनिवर्सिटी की तकरीब से खिताब. कहा मोहसिन नकवी के नए सूबों वाली बात की तायद करते हैं. नए यूनिट्स बनने से कराची का मसला भी हल हो जाएगा. हमारा मुल्क दुनिया के 180 मुल्कों से बड़ा है. मुल्क में मज़ीद एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाने की ज़रूरत है.
undertaking around near to 194 intelligence-based operations per day. So every hour these IBOs are going on. اب ان کی کوئی اپیزمنٹ کی گنجائش نہیں ہے, اب ان سے کوئی بات چیت کی گنجائش نہیں ہے. تو once they know that the state is telling them very clearly کہ یا آپ ریاست کی ول کے آگے سبمٹ کریں آئین اور قانون کے مطابق, اور ادروائز وی آر ہیئر اینڈ وی آر اسٹینڈنگ اینڈ وی آر فائٹنگ. دہشت گرد ہتھیار ڈالیں یا انجام کے لیے تیار رہیں, انہیں ختم کر دیں گے, بات چیت کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا دو ٹوک پیغام. کہا کہ جان بوجھ کر یہ تاثر پھیلانے کی بات کی جاتی ہے کہ بلوچستان میں حالات خراب ہیں. ایلیٹ اور سردار چاہتے ہیں کہ غریب کا بچے آگے نہ بڑھے. ہم ایلیٹ کلاس اور سردار سے نہیں بلوچستان کے لوگوں سے بات کریں گے. ہارڈ اسٹیٹ کا مطلب قانون کی بلا امتیاز حکمرانی اور ریاست کے ساتھ غیر مشروط وفاداری ہے. ہارڈ اسٹیٹ کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ملٹری ریاست کو چلا رہی ہے. ریاست ہے تو سیاست ہے, ریاست تو سب کی جان ہے. پاکستان ہی ہماری پہلی اور آخری پہچان ہے. ملک میں مجموعی طور پر 40,000 سے زائد انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے جا چکے ہیں. بلوچستان میں 31,000, کے پی میں 7,177 آپریشنز کیے گئے, جن میں 2,084 مصدقہ دہشت گرد جہنم واصل ہوئے. ڈی جی آئی ایس پی آر کی انسداد دہشت گردی اور سیکیورٹی کے معاملات میں پریس بریفنگ بتایا کہ اس سال اب تک 819 افراد دہشت گردی کی کارروائیوں میں شہید ہو چکے. دہشت گردی کے خلاف لڑتے ہوئے آرمی کے 303 جوان شہید ہوئے. مجموعی طور پر 28 خودکش حملوں کے واقعات ہوئے. زیادہ تر بم دھماکوں میں افغان باشندے ملوث ہیں. ٹانک کراچی میں واقعات میں افغان ملوث تھے. ہم ان کو باہر نکال کر مار رہے ہیں, ہم ان کا شکار کر رہے ہیں. یہ وہ قبیلہ ہے, یہ وہ حصہ ہے اس سوسائٹی کا جس کی کوئی آپ نہیں سمجھتا میری obligation, نہیں سمجھتا صرف میرے رائٹس. You are only stakeholder in your own personal and in your own family's fortune, not in the people of Balochistan. کیونکہ انہیں تو یہ عادت ہے کہ یہ لیویز کی جو فورس ہے یہ میری سرداری, میری ذاتی فورس ہے. اگر تم یہ روکو گے تو میں پھر دہشت گردی کراؤں گا, اس کو فروغ دوں گا, اور پھر یہ نعرے ماروں گا کہ تمہارے حالات تمہارے قابو میں نہیں ہیں. They know کہ بلوچستان کی ایک جغرافیکل لوکیشن ہے. They know that Balochistan is blessed with not only a very vibrant, very progressive human resource, but also with natural resource. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا ہے کہ لاپتہ افراد سے متعلق بھی گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. لاپتہ افراد کمیشن میں اب تک 10,901 درخواستیں آئیں. 9,372 کیسز ختم ہو چکے. 9,372 کیسز میں سے 4,896 افراد گھروں کو جا چکے ہیں. 1,000 سے زائد لوگ جیلوں میں ہیں, جبکہ 308 افراد وفات پا چکے ہیں. اسلام آباد راولپنڈی میں بارش. بلو ایریا, کراچی کمپنی, آئی جے پی روڈ اور شکریال میں بادل برس پڑے. 12 گاؤں میں شدید بارش کے بعد متعدد گھروں میں بارش کا پانی داخل ہو گیا. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بارشوں کا نیا اسپیل. پشاور, ہزارہ, مالاکنڈ, مردان اور کوہاں ڈویژن میں برسات. خیبر, لنڈی کوتل اور گرد و نواح میں طوفانی بارش کے بعد نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. مانسون سسٹم سندھ میں داخل. تھرپارکر اور دیگر شہروں میں بارش شروع. محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں آج رات سے بارش ہو سکتی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.